अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं जीएमपी शान सहूर और आज 10वां है ना। हाँ, 10वां रोजा कंप्लीट। पहला अशरा ख़त्म हो गया रमज़ान का जनाब। अब हम दूसरे अशरे की तरफ चल पड़े हैं और अब मुझे बहुत सारे इन्विटेशंस आना शुरू हो गए हैं। अफ्तारियों के, सहरी नाइट्स के, बाज़ार खुल जाएंगे। जो रौनक का समा जो हम पिछले कितने सालों से नहीं देख पा रहे थे, अब हम वो देख पाएंगे। महंगाई की वजह से हम उदास हैं, लेकिन इस सारी पाबंदियों के हटने की वजह से और उस रौनक को देखने के लिए हम एक्साइटेड हैं। ये मिली जुली सी कैफियत हमारे अंदर मौजूद है इस वक्त। यही जो मिली जुली चीज़ें होती हैं ना, ये ज़िंदगी का हिस्सा होती है। अब फॉर एग्ज़ाम्पल, ये एक फ़िलॉसफी जो कही जाती है कि अगर ना एक जैसे होते ना लोग तो बड़ी अच्छी निपती है, बड़ी अच्छी बनती है। नहीं, ये फ़िलॉसफी गलत है। अगर लोग ऑपोजिट होते हैं, यानी कि जो जोड़े खुदा ताला ने आसमान पर बनाए होते हैं, वो अगर एक जैसे होते हैं ना, या तो वो बहुत जल्दी ख़त्म हो जाती है या वो बहुत देर बाद ख़त्म होती है और कहते हैं यार मज़ा नहीं आया ज़िंदगी में। आप नोट करें, जो दो पर्सनालिटीज़ बिल्कुल ऑपोजिट होती है हमेशा अट्रैक्ट करती हैं। और जिस तरह पज़ल होते हैं ना, पज़ल के हिस्से आके यूं करके मिलते हैं, तो जाहिर है इंसान फरिश्ता नहीं होता। किसी में कोई कमी होती है, किसी में कोई कमी होती है। मगर अगर ये जोड़ी एक दूसरे की कमियां पूरी करती है तो उसे सही वाला जोड़ कहते हैं, सही वाली जोड़ी कहते हैं। सो फिलॉसफी बदल गई है। जब आप कोई अपने लिए रिश्ता ढूंढे तो अपने जैसा नहीं ढूंढना चाहिए। अगर आप बोरिंग हैं, अगर आपको बातें करना नहीं आती हैं, तो आपको कोई ऐसा ढूंढना पड़ेगा जो बातें करने वाला हो, जो लाइवली हो, ताकि आपकी बोरिंग ज़िंदगी में लाइफ आ सके। और अगर आप बहुत लाइवली हैं, बहुत बातें करते हैं, तो खुदारा कोई बातूनी शख्स ना ढूंढेगा अपने लिए, क्योंकि फिर सुनने वाला कोई नहीं होगा। तो जोड़े जो आसमानों पे बनते हैं, उनमें जब आप नज़र दौड़ाएं तो आपके इर्द गिर्द आपके दोस्त, आपके रिश्तेदार, अलग अलग किस्म की जोड़ियां आपको अपनी ज़िंदगी में नज़र आएंगी और आप भी कुछ अलग ही होंगे। मैं आपको मिसाल देती हूँ जोड़ियां किस तरह की होती हैं। कोई जोड़ी अगर ऐसी हो तो उसमें अगर स्पाउस में से, दोनों में से कोई एक, यानी हस्बैंड अगर बहुत एक्सप्रेसिव है और वो हर वक्त उठते बैठते बीवी की तारीफ करता है, हर चीज़ की, उसके सजने संवरने की, उसके खाने पीने की, मोहब्बत का इजहार करता है, तो आपने बीवियों को देखा होगा वो या तो इधर उधर भागती रहती हैं या फिर वो टॉपिक चेंज करने की कोशिश करती हैं। मतलब उनको नहीं समझ आ रहा था कि कैसे, शायद उनको दिल में अच्छा लग रहा हो, लेकिन बज़ाहिर आपको ये लगता है कि वो बेगम जो है वो इग्नोर कर रही होती है मियाँ के बातों को, कि तो बस बोलते रहते हैं, इनकी तो सुना करें। और अगर आप दूसरा कपल देखते हैं अपनी ही इर्द गिर्द, तो अक्सर हस्बैंड ऐसे होते हैं किसी हॉल में खुश नहीं होते। कभी ना बेगम के पकाए हुए को अप्रिशिएट करते हैं, ना बच्चों की परवरिश, ना घर की सफाई वगैरह, ना कभी बीवी की तारीफ करते हैं, और ऐसे ना बिल्कुल अजीब आदम बेजार से रहते हैं। आई डोंट नो, ये उनकी पर्सनैलिटी होती है। और बीवी तरसती तड़पती रह जाती है, पता नहीं क्या क्या करके किसी वक्त के एक मीठा बोल, एक तारीफ का बोल वो अपने लिए सुन ले। नहीं होता। फिर आप एक और जोड़ा देखें तो बीवियाँ भी ऐसी होती हैं जो मियाँ एक्स्ट्रा एफर्ट करे, ज़्यादा से ज़्यादा कमा के उसके लिए लेकर आए, अच्छे से अच्छा उसका तोहफा दे दे, घर के कामों में हेल्प करा ले, बच्चों को संभाल ले, लेकिन बीवियाँ भी खुश नहीं होती, उनके माथे से तेवरियाँ जाती ही नहीं हैं। तो आपने अपने ज़िंदगी में इर्द गिर्द बहुत अलग अलग किस्म के जोड़े देखे होंगे, और पता नहीं आप किस किस्म के जोड़े हैं। अगर आप मुझे बताना चाहते हैं तो आप हमें SMS कर सकते हैं कि हमारा जोड़ा ये कहलाया जाता है। अक्सर दोस्तों ने नाम रखा होता है, ये तो तोता मैना का जोड़ा है, ये तो फलाना जोड़ा है, उफ ये तो हर वक्त झगड़ालू जोड़ा है, ये तो हंसते रहते हैं, अरे ये तो हमेशा दुखी रहते हैं, इनके तो पैसे ही ख़त्म हो जाते हैं, ये तो उधारों पे चलते हैं। जोड़े भी जो है ना आपके इर्द गिर्द दोस्तों के नामों से मशहूर होते, अरे भाई ये तो कोई पार्टी नहीं छोड़ते, इतना सोशलाइज करते हैं। मैं इस वक्त जिस जोड़े से आपकी मुलाकात करवा रही हूँ वो वाकई पज़ल है। दोनों की एक दूसरे की कमियों को दोनों पूरा करते हैं। कहते हैं कि मियाँ बीवी एक दूसरे का लिबास होते हैं, और वाकई मैंने बहुत कम ऐसे कपल्स देखे हैं जो एक दूसरे की चीज़ों को छुपाते हैं। कभी बीवी हस्बैंड के लिए कुछ ऐसा करती है जो उसे कंप्लीट करती है, कभी हस्बैंड कुछ बीवी के लिए ऐसा करता है जो उसे कंप्लीट करता है।
تو وہی والی بات ہوتی ہے نا, میں تو اپنی میرے شو کی جیسے ٹیم ہے تو میں کہتی ہوں کہ یہ ون مین شو نہیں ہے, خالی میں اکیلے شو لے کے نہیں چل سکتی, میرے پیچھے ٹیم ہے, اور اس ٹیم کی وجہ سے آپ کے سامنے خوبصورت پروگرام ہم اتنے سالوں سے لے کے آ رہے ہیں. اسی طرح یہ جو جوڑی ہے میاں بیوی کی, اس میں سے دونوں میں سے کوئی ایک نہیں ہوتا, یہ ایک ٹیم ہوتی ہے. کتنی جوڑیاں آپ نے دیکھی ہیں کہ فلانے سے رشتہ ختم ہوا, اس کی جتنی بھی کامیابی تھی وہ سب چلی گئی. کبھی کبھار اللہ تعالیٰ بھی آپ کو ایسے جوڑے دیتا ہے کہ جب آپ ایک دوسرے کے ساتھ ہوتے ہیں تو بڑے مبارک بڑے بابرکت ہوتے ہیں, آپ کی روزی میں بھی برکت ہوتی ہے, آپ کی زندگی میں بھی خوشیاں آتی ہیں. اور کبھی کبھار آپ کسی بھی وجہ سے اس سے الگ ہوتے ہیں تو آپ کی زندگی سے ہر چیز الگ ہونا شروع ہو جاتی ہے. تو آج جس جوڑے سے آپ کی ملاقات کراؤں گی وہ ایک دوسرے کے ناموں سے پہچانے جاتے ہیں. ان کی محبت, ان کا پیار الگ الگ طرح سے ان کی آنکھوں سے جھلکتا ہے. ایک دوسرے کو اپریشیٹ کرنا, ایک دوسرے کی تعریف کرنا, ایک دوسرے کو کمپلیٹ کرنا, یہ اگر سیکھنا ہے تو آج ان سے سیکھیے. ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد ہم آپ کے سامنے واپس آئیں گے اور آپ کی ملاقات کرائیں گے آپ کی من پسند جوڑوں سے. جیسے ہی میں نے بتایا نا کہ بھئی ہمارے پاس وہ آنے والے, مجھے بڑے تعریفوں کے میسیجز آنا شروع ہوئے. تھینک یو, آپ نے ہماری خواہش پوری کی, اپنے ہمارے فیوریٹ جوڑے سے ملوا رہے ہیں آپ. اس جوڑے سے ملوانے سے پہلے ذرا آپ کو میں یہ بتا دوں کہ کل آپ اپنی سحری و افطاری میں کیا بنا سکتے ہیں, اور اس کے لیے یہ صحرا جاتا ہے سامیہ کو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی ہو سامیہ؟ میں بالکل ٹھیک ہوں, بہت اچھی لگ رہی ہیں. تھینک یو سو مچ. آپ بتائیں کہ کیا بنا رہی ہیں؟ آج ہم بنا رہے ہیں سحری کے لیے بہت یونیک سی ریسیپی. آج ہم بنا رہے ہیں بریڈ ملک پڈنگ. بریڈ ملک بالکل, جو نارمل بریڈ ہوتی ہے جو ہم لوگ ڈبل روٹی کھاتے ہیں. تم بڑا ڈبل روٹی کو استعمال کرتی ہو اپنی زندگی میں؟ تمہارے نہیں پتا کہ لوگوں کو بہت اچھا لگتا ہے کہ وہ اکثر لوگ صبح سحری میں نا آئل پراٹھے یا پوری سب اکتا جاتے ہیں, تو ڈفرنٹ کمبینیشن. آپ بریڈ اگر نارمل سلائس لیں گے تو وہ پیٹ خالی ہو جائے گا, تھوڑی دیر کے بعد 1-2 بجے بھوک لگنے لگے گی. جو لوگ جاب کرتے ہیں ان کے لیے تھوڑا فلنگ بھی تو ہونا چاہیے. تو ہم ایک نیوٹریٹ بنائیں گے جس کے اندر ہم لوگ پورے ڈرائی فروٹس بھی استعمال کریں گے, دودھ بھی ہوگا, ڈبل روٹی بھی ہوگی, پوری پڈنگ بھی ہوگی. اور آپ اسے چاہے بیک کریں, چاہے آپ اس کو ٹھنڈا اور ہم سحری میں کھائیں گے اس کو. بڑا انرجی اور بڑا زبردست, بڑی فنٹاسٹک ریسیپی ہے. ملک اور پڈنگ, بریڈ ملک پڈنگ. بریڈ ملک پڈنگ. اور ہم بنا رہے ہیں افطاری میں میک اینڈ چیز, جو سب لوگوں کو بہت پسند ہوتی ہے. اور جتنی چیز ہو اتنی کم لگتی ہے کہ نہیں اس میں اور چیز ہو اور چکن ہو. لیکن سامیہ تمہارے جو ہے نا پوری سازش ہے کہ یہاں لوگ تھوڑا سا وزن بڑھانے گھٹانے کے بجائے بڑھا لیں اور کھاتے پیتے خاندان کے نظر آئے عید پر. عید پہ بلکہ اچھا, اور یہ چیزیں آپ اپنے گھر پہ سنیکس کے طور پہ بھی رکھ سکتے ہیں. اور یہ جو سحری والا آئٹم ہے نا, یہ آپ لوگ ہائی ٹی میں بھی رکھ سکتے ہیں اگر چاہیں کہ اس کو ٹھنڈا ٹھنڈا رہے گا. اکثر لوگوں کے جگر میں درد ہوتا ہے, شوگر والے لوگ ہوتے ہیں, تو آپ اس کو شوگر فری کر کے آپ اس کو بنا سکتے ہیں. آپ کو بہت ٹھنڈا سکون اور آپ کی پوری سحری اور پورا دن اچھا کل میں نے پتہ نہیں کتنے عرصے بعد مغز اور نہاری سحری میں کھائی. یقین مانو میں 7 بجے تک سو نہیں سکی, اتنا ہیوی ہو گیا تھا. پر دل چاہ رہا تھا, بڑے پتہ نہیں کتنے مہینے ہو گئے تھے میں نے مغز چکھا نہیں تھا. نہیں اکثر ہوتا ہے, لوگ اکثر یہی, بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں کہ اکثر لوگوں کو یہ ہوتا ہے کہ سحری اب شروع میں تو پراٹھے, انڈے, پوری, پراٹھا سب کھاتے ہیں, وہ فلیور کو ذرا کہتے ہیں نا انجوائے کرنے کے لیے. لیکن جب جیسے سے آگے بڑھتے ہیں تو پھر لوگوں کو ہوتا ہے کہ نہیں, ہم لوگ بڑا لیتھارجک ہو جاتے ہیں, انرجی نہیں رہتی, نیند آتی ہے, کام نہیں ہوتا, پھر پیاس لگتی ہے. تو اس قسم کی جو ہلکی پھلکی غذا ہوتی ہے, آپ کے پیٹ میں پوری نیوٹریشنز بھی چلے جائے, سارے کاربز ہیں یا سارے ڈرائی فروٹس ہیں, منرلز ہیں, وائٹامنس چلے جائیں, آپ کو انرجی بھی دے اور آپ ذرا تر و تازہ رہیں. اور پھر افطاری پہ آپ اپنی فیملی کے ساتھ ہیلپ کرائیں, یا جو بھی آپ کی فیملی کے ساتھ افطاری پہ آپ لوگ کھاتے ہیں انجوائے کریں, عبادت کر سکیں, قرآن پڑھ سکیں. میں نے ایک اور چیز بھی دیکھی, اب بریک پہ جا رہے ہیں. اچھا صحیح ہے, ہمارے تو اتنے گپے ہیں نا, یہ تو میرے ساتھ پورا شو کر سکتی ہے. لیکن خیر, ہمارے گپوں کو آپ بریک لگائیں, کیونکہ جس کے گپے آپ سننا چاہتے ہیں وہ آ رہے ہیں نا بریک کے بعد.